बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड की आवाज़ है। आज आप सुन रहे हैं किताब खून और आंसुओं का दरिया का चैप्टर नंबर 10, लक्षम, राजबाड़ी, गोलनद्दू और फरीदपुर के कातिल। इस किताब के मुसन्निफ हैं कुतुबुद्दीन अजीज़ और इसका तर्जुमा किया है सलीम मंसूर खालिद और ज़हूर अहमद कुरैशी ने। इस किताब के लिए हमसे ताउन किया है मोहम्मद बिलाल ने। ये बात 59 साला मासूम अली ने बताई, जिनको फरवरी 74 में ढाका से कराची मुंतकिल किया गया। मासूम अली का 26 साला बेटा लक्षम के मकाम पर ईस्ट पाकिस्तान रेलवे में बतौर टिकट चेकर काम करता था। वो इस कत्लेआम में मारा गया। मासूम अली की याददाश्त में अपने खानदान के हवाले से बहुत सी तकलीफदेह बातें हैं। लक्षम के मकाम पर रहने वाले गैर बंगालियों और उनके खानदानों में से अक्सर रेलवे मुलाजिम थे। उनमें से बेशतर भारत के सूबों बिहार और मगरबी बंगाल से आए थे, क्योंकि उन्होंने 1947 में तकसीम हिंद के वक्त अपनी मुलाजमत के हवाले से मशरकी पाकिस्तान को तरजीह दी थी। लक्षम की आबादी में गैर बंगाली 1000 से जायद नहीं थे। उन लोगों में मगरबी पाकिस्तान से आए हुए कुछ खानदान भी शामिल थे। बंगाली उन सभी को उर्फ आम में बिहारी कहते थे। मार्च सन 1971 के पहले ही हफ्ते से अवामी लीग के हाथों लक्षम में शदीद तनाव पैदा हो गया और गैर बंगाली बहुत फिक्रमंद थे। जहां तक गैर बंगालियों के तहफ़्फ़ुज़ का ताल्लुक है, मकामी पुलिस गैर मुतहरिक थी। कोई पुलिस वाला किसी गैर बंगाली को उन सियासी गुंडों से बचाने के लिए तैयार ना था, बल्कि शरीक जुर्म था। 19 मार्च 1971 की रात को तकरीबन 500 बागियों ने रेलवे क्वार्टर्स पर हमला कर दिया, जहां गैर बंगाली मुलाजमीन और उनके खानदान रहते थे। ये बागी मुसल्लह थे और बंदूकों से लैस थे। ये हमला इस कदर अचानक और इतनी सफाकी से किया गया कि हमें सोचने समझने का मौका ही ना मिल सका। कातिल गुंडों के एक दस्ते ने हमारे घर का दरवाजा तोड़ा और हम घर वालों पर फायर खोल दिया। चंद मिनटों के अंदर हमारा घर एक कत्लगाह की शक्ल इख्तियार कर गया। उन्होंने मेरे बेटे, उसकी बीवी और उसके 4 छोटे मासूम बच्चों और मेरी बहू के भाई, उसकी नौजवान बहन को भी चंद मिनटों में मौत की नींद सुला दिया। कातिलों में से एक ने मेरे सर पे जरब लगाई और मैं दिन भर बेहोश पड़ा रहा। पाकिस्तानी फौज के सिपाहियों ने 16 अप्रैल 1971 को लक्षम का दोबारा इंतजाम संभाला और मेरे प्यारों की बाकियात को दफन करने के इंतजाम किए। कई महीनों तक मैं जहनी तौर पर गैर मुतवाजन रहा। रातों को खौफनाक ख्वाब आते थे। मेरे अंदाजे में मार्च 71 के कत्लेआम में हमारे यहाँ कम अज कम 800 गैर बंगाली मारे गए थे। मुझे अब तक रेलवे क्वार्टर नंबर H93 की दीवारों और फर्श पर पड़े अपने प्यारों के खून के धब्बे याद हैं, जिन्हें मेरी खौफजदा और बेबस आंखों के सामने कत्ल कर दिया गया था। काश मैं भी जिंदा ना रहता। राजबाड़ी। ये टूटी हुई कांच की चूड़ियां मेरे लिए सबसे कीमती सरमाया है और यही मेरी 2 खूबसूरत बेटियों के यादगारी आसार हैं जो मेरे पास है। मेरी बेटियों को बंगाली बागियों ने मार्च 71 की बगावत के दौरान राजबाड़ी में वाक़ मेरे घर से उठाया था। ये बयान 46 साला रोती से सकती हफीजा बेगम ने दिया, जिनको जनवरी 74 में ढाका से कराची मुंतकिल किया गया। बंगाली कौम परस्त कसाबों ने मेरे 55 साला खाविंद को ज़िबा कर दिया और मेरी आंखों के सामने मेरी बहादुर चीखती चिल्लाती बेटियों को बंदूक की नोक पर जिनसी हविस का निशाना बनाया और फिर उन्हें कत्ल कर दिया। हफीजा ने रोते रोते मजीद बताया। हफीजा अपनी जिंदगी के अलमिए और खुद पर बीते खौफनाक वाकयात को बयान करते हुए कई बार रो पड़ी। उन्होंने कहा, राजबाड़ी में मार्च 71 में अवामी लीग की बगावत से पहले बंगालियों और गैर बंगालियों में कभी भी नस्ली तनाव का सवाल पैदा नहीं हुआ था। हम गणेशपुर के इलाके में रहते थे। हमारे घर के आसपास दर्जन भर गैर बंगालियों के घर थे। औलाल मार्च ही चौंका देने वाली अफवाहें गर्दिश कर रही थीं, लेकिन हमारे बंगाली दोस्तों ने कहा कि राजबाड़ी में गैर बंगालियों के खिलाफ तशद्दुद नहीं होगा। 19 मार्च सन 1971 की रात मैं अपनी हमसाई के घर में बैठी थी कि हमारे इलाके पर बंगाली बागियों के एक कसीर जत्थे ने हमला कर दिया। जो ये बंगला के नारे और हदफ बनने वालों की चीखें आसमान को छू रही थी। मैं अपने घर की तरफ भागी। रास्ते में मैंने देखा कि कातिल गुंडे गैर बंगालियों के मकानों के बंद दरवाजे तोड़ रहे हैं और उन मकानों में रहने वालों पर खंजरों, डंडों, लोहे की सलाखों और लंबी दरांतियों से हमले कर रहे हैं। जो ही मैं अपने घर में दाखिल हुई तो मैंने देखा कि वो मेरे खाविंद को बेदर्दी से मार रहे हैं, जो उनके हमलों से बचने के लिए मज़ाहमत कर रहे थे। उसी लम्हे मैंने अपनी 2 गैर शादीशुदा लड़कियों की चीखें सुनी, जो हमलावरों के जिनसी हमले से बचने के लिए फ्राइंग पैन और छोटे डंडे के साथ मज़ाहमत कर रही थी। इस कश्मकश में मैं भी अपने खानदान के साथ शामिल हो गई। एक कातिल ने मेरे सर पर जरब लगाई और मैं फर्श पर गिर पड़ी। जब मुझे होश आया तो मेरा खाविंद मेरे पास ही मुर्दा पड़ा था। उसके पूरे जिस्म पर खंजरों के गहरे जख्म थे। मेरी गर्दन और सर के बाएं तरफ शदीद दर्द था। मेरी दोनों बेटियों का कोई अता पता ना था। मैं रेंगती हुई अपनी बेटियों के कमरे में गई।
وہاں میں نے یہ ٹوٹی چوڑیاں، ان کے بدن کی ساڑیاں اور خون کے دھبے دیکھے۔ ایک پاگل عورت کی طرح میں لنگڑاتی ہوئی اپنے گھر سے باہر نکلی اور انہیں اونچی آواز میں اپنی بیٹیوں کے نام لے کر پکارے۔ میں نے دیکھا کہ غیر بنگالیوں کے گھروں میں کوئی زندہ نہیں بچا تھا۔ اسی دوران میں خوفزدہ بنگالی عورت نے، جو ہمارے ہمسائے میں رہتی تھی، مجھے گھر واپس لانے میں میری مدد کی اور مجھے نصیحت کی کہ میں شور نہ مچاؤں، ورنہ مجھے مارنے کے لیے وہ لوگ پھر آ جائیں گے۔ میں نے اپنے خاوند کی خون میں لتھڑی ہوئی لاش کو کمرے کے اندر ایک چارپائی پر ڈالا، کیونکہ اس وقت اسے دفن کرنا ناممکن تھا۔ اپریل 71 کے تیسرے ہفتے میں پاکستانی فوج نے راجباڑی کو آزاد کروایا تو میرے خاوند کو دوسرے غیر بنگالی مقتولین کی باقیات کے ساتھ نزدیکی قبرستان میں ابدی نیند سلا دیا گیا۔ میں کئی دن راجباڑی کی گلی کوچوں میں اپنی اغوا شدہ بیٹیوں کی تلاش میں گھومتی رہی، لیکن میں ان کو نہ ڈھونڈ سکی۔ لگتا ہے قاتلوں نے بہت سی غیر بنگالی نوجوان عورتوں کو اغوا کیا، ان کی آبرو لوٹی اور ان میں سے اکثر کو وفاقی فوج کے راجباڑی کا دوبارہ انتظام سنبھالنے سے پہلے قتل کر دیا۔ حفیظہ کو ڈھاکہ میں بے یار و مددگار عورتوں اور بچوں کے لیے قائم کیے گئے ایک ریلیف کیمپ میں رکھا گیا اور جنوری 1974 میں انہیں کراچی منتقل کیا گیا۔ گولندو، فرید پور۔ مارچ 1971 میں راجباڑی میں ہونے والے غیر بنگالیوں کے قتل عام سے بچ جانے والے دو شخص تھے، ایک 35 سالہ زرینہ خاتون اور ان کے خاوند تمیز الدین، جو راجباڑی کے پاور ہاؤس میں ملازم تھے، جو یہاں 16 دسمبر 1971 کی شام تک امن سے رہے۔ لیکن جب بھارت نے مشرقی پاکستان پر قبضہ کیا تو مکتی باہنی نے غیر بنگالیوں کے خلاف تباہی مچا دی۔ زرینہ اور ان کے خاوند اپنے 8 ماہ کے بچے کو لے کر راجباڑی سے گولندو منتقل ہو گئے، کیونکہ افواہ یہ تھی کہ ریڈ کراس غیر بنگالیوں کی حفاظت کرے گی اور انہیں ریلیف کیمپوں میں رکھے گی۔ گولندو کے مقام پر ایک مارکیٹ میں زرینہ کی حیرت زدہ آنکھوں کے سامنے قاتل گنڈوں نے اس کے خاوند کو گولیاں مار کر ہلاک کر دیا۔ مکتی باہنی والوں نے زرینہ اور اس کے دودھ پیتے بچے کو فرید پور کے قصبے کی جیل میں ڈال دیا، جہاں سینکڑوں کی تعداد میں غیر بنگالی عورتیں اور بچے قیدی بنا کر رکھے گئے تھے۔ زرینہ نے تفصیل بیان کی۔ فرید پور کی جیل ناقابل بیان حد تک غلیظ جگہ تھی، جہاں زندگی موت سے بھی بدتر تھی۔ بہت سی عورتیں بھوک اور بیماری کی وجہ سے موت کا شکار ہو گئیں۔ ہمیں دن بھر میں مشکل سے ایک وقت کا کھانا ملتا، وہ بھی ایسے چاول جن میں کنکر ملے ہوتے۔ جیل میں جب کوئی ان نفرت انگیز حالات پر احتجاج کرتا تو جیل کے چوکیدار اسے بری طرح پیٹتے۔ 6 مہینوں کے بعد مجھے کچھ اور غیر بنگالی عورتوں کے ساتھ جیل سے رہا کر دیا گیا۔ تب ہم سب بے جان ڈھانچوں کی طرح نظر آتے تھے۔ میں نے ایک ایسے بنگالی تاجر کے گھر خادمہ کے طور پر ملازمت اختیار کر لی، جس نے ایک مغربی پاکستانی کی دولت ہتھیا لی تھی، جس کو مکتی باہنی والوں نے فرید پور پر قبضے کے بعد قتل کر دیا تھا۔ اس تاجر نے مجھے کوئی تنخواہ نہیں دی۔ وہ کہتا تھا کہ میں نے تم کو مکتی باہنی والوں سے بچایا ہے۔ جب ریڈ کراس والوں نے پاکستان جانے کی خواہش رکھنے والے غیر بنگالیوں سے درخواستیں مانگی تو میں نے فوراً درخواست دے دی۔ فروری 1974 میں اقوام متحدہ نے مجھے ہوائی جہاز کے ذریعے ڈھاکہ سے کراچی منتقل کیا۔ فرید پور میں 6 ماہ قید اور 1971 کے قتل عام میں اس کے خاوند کی ہلاکت اور راجباڑی، فرید پور اور گولندو میں اس کے کئی ایک رشتہ داروں کے قتل نے اسے ذہنی مریضہ بنا دیا ہے۔ میں صرف اپنے اس چھوٹے بچے کے لیے جی رہی ہوں، زرینہ نے آنسوں سے چھلکتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ کہا۔ گولندو کی مارکیٹ میں میرا شوہر سفاکانہ انداز میں گولیوں کا نشانہ بنا دیا گیا۔ میں اس بات کو کبھی نہیں بھول سکتی۔ معزز سامعین، جو ریکارڈنگ آپ نے ابھی سماعت فرمائی، اسے نیشنل آڈیو لائبریری فار دا بلائنڈ کی جانب سے پیش کیا گیا ہے۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے۔ اپنی قیمتی تجاویز اور آراء کے اظہار کے لیے ہمارے کمنٹ سیکشن کا استعمال کیجیے۔ اگر آپ بھی رضاکارانہ طور پر ہمارے اس مشن کا حصہ بننا چاہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے ذریعے ہمارے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کیجیے۔ شکریہ۔